मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह में ठन गई और दोनों में इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। जी हाँ, दोनों पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं और पीपल्स पार्टी के जियाले हैं और दोनों अपनी अपनी हुकूमतों के सरबराह हैं, लेकिन दोनों में ठन गई। ख़ास तौर पर पहले भी एक दूसरे को ज़्यादा पसंद नहीं करते थे, लेकिन जब से सानिया गुल प्लाजा हुआ उसके बाद से वज़ीर आला सिंध मेयर कराची से बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं और उनका ये ख्याल है कि पीपल्स पार्टी की शोहरत को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाया गया है मेयर कराची की तरफ से, और उनकी ये नाअहली है कि जिसकी बुनियाद पर आज उंगलियां उठाने का मौका मिल रहा है। जबकि मेयर कराची इसमें सिंध हुकूमत को मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं और वो ये समझते हैं कि जो KMC है या वाटर बोर्ड है उनको मुकम्मल इख्तियारात नहीं दिए जाते और उनके मामलात में इंटरफेरेंस सिंध गवर्नमेंट की या सिंध के वज़ीरों की रहती है, जिसकी बुनियाद पर यह सारे मामलात को शुसूनूबी से नहीं तय होते। यह जो इल्ज़ामात हैं मेयर कराची के, ये कोई नए नहीं हैं। ये MQM के मेयर वसीम अख्तर भी किया करते थे। ये जब जमायत इस्लामी के मेयर थे नेमतुल्लाह खान, तो वो MQM की सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़ भी वो ये बातें करते थे और ये शुरू से ये चीज़ रही है। लेकिन अब के बार ऐसा हुआ है कि जो लोकल बॉडी की गवर्नमेंट है यानी कि KMC, वो भी पीपल्स पार्टी के पास है और सिंध हुकूमत भी पीपल्स पार्टी के पास है। इसका नतीजा क्या निकलेगा और ये ऊँट किस करवट जाता नज़र आ रहा है, इस पर आज मैं आपसे बात करूंगा। गुजारिश है कि आपको चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट बॉक्स में राय अपनी ज़रूर दीजिए कि आपको प्रोग्राम कैसा लगा। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अली बब्बर की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम तमाम फैमिली मेम्बरान को। सानिया गुल प्लाजा हुआ, 100 के करीब जानें ज़ाया हुई, सैकड़ों लोग ज़ख्मी हुए, घायल हुए, उसमें मारे गए, बेगुनाह लोग मारे गए, करोड़ों नहीं अरबों रुपए का नुकसान हुआ। वहाँ पर जो कॉस्मेटिक की चीज़ें थी, कपड़े थे, जूते थे, बहुत सारा ऐसा सामान था, फर्नीचर था, दुकानें थी, बिल्डिंग थी, यानी कि अगर मजमूई तौर पर आप कहें तो अरबों नहीं खरबों का माली नुकसान हुआ। लेकिन माली नुकसान को कौन देख रहा है, माली नुकसान की बात कौन कर रहा है कि कितने लोग बेरोज़गार हुए, कितने लोगों का रोज़गार छिना, कितने लोगों की दुकानें जल गई, कितने लोगों का रखा हुआ सोना दरबदर हो गया, कितने लोगों ने कैश करेंसी वहाँ पर रखी थी क्योंकि टैक्स से लोग बचते हैं, FBR के माचुंगल से लोग दूर रहना चाहते हैं, कितने लोगों के नोट वहाँ पर जल गए, कितने लोगों के अरमान जल गए, कितने लोगों के घर जल गए, कितनी बच्चियों के जहेज़ का सामान जल गया, जो कि जहेज़ का डायरेक्ट सामान नहीं रखा हुआ था, लेकिन कितनी बच्चियों के लिए जहेज़ के लिए जो चीज़ें तैयार की हुई थी वो जल गई, कितने लोगों के अरमान, कितने लोगों के आंसू जल गए। उसको तो हम डिस्कस नहीं कर रहे, हम तो उस चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं कि जो ज़िंदा लोग जल गए, जो ज़िंदा जानें जल गई, जो कि इस मुल्क के शहरी थे, जो कि पाकिस्तान के सिटीज़न्स थे। उनमें हमारी माएँ थी, बहनें थी, बच्चियाँ थी, नौजवान थे, बुज़ुर्ग थे, दुकानदार थे। आज उनकी हड्डियाँ, उनके जिस्म के मुख्तलिफ़ अज़ा एक होकर मिल रहे हैं, उसमें उनकी बेहुरमती हो रही है। आपने देखा होगा कि जब कोई ख़ातून हमारी जो इंतकाल कर जाती हैं तो उनको जो है ना तो नामहरम मर्द छूता है, ना तो उनको नामहरम मर्द उनका आखिरी चेहरा देखता है, दीदार करता है, क्योंकि ये इस्लामी तकाज़े हैं। यहाँ पर तो उनकी लाशों को आपस में मिला दिया गया है, बदकिस्मती से उनकी तौहीन हो रही है। ज़ाहिरन नामहरम लोग हैं, कहाँ पर किस तरह दफनाया जाएगा, किस अज़ियत में वो अपनी जानों से गए होंगे, किस तकलीफ़ से अपनी जानों में गए होंगे, ये बहुत सारे सवालात हैं जिसकी बुनियाद पर पीपल्स पार्टी पर शदीद तरीन दबाव इस वक्त महसूस किया जा सकता है पीपल्स पार्टी के हलकों में। और ये दबाव जो है, ज़ाहिर सी बात है, मेयर कराची की ज़िम्मेदारी थी डायरेक्टली, और मेयर कराची इसके ज़िम्मेदार हैं और इस पर वज़ीर आला सिंध भी काफ़ी गुस्से में है। जिस तरह कराची के शहरी गुस्से में है, इसी तरह चीफ़ मिनिस्टर सिंध भी गुस्से में। उन्होंने पीपल्स पार्टी की आला क़यादत से ये सिफारिश की है कि आप मेयर कराची को रिमूव करें। पीपल्स पार्टी की साख को अगर बचाना है तो मेयर कराची को आप हटाएं और मेयर कराची की जगह किसी और कॉम्पिटेंट बंदे को, पीपल्स पार्टी के किसी और जियाले को कराची की मेयरशिप दी जाए, कराची की सदारत दी जाए। पीपल्स पार्टी के लिए बड़ा तकलीफ़ का मरहला है कि उसकी तमाम जगह हुकूमतें हैं। ये कराची शहर में पहली दफ़ा हिस्ट्री में पीपल्स पार्टी की लोकल गवर्नमेंट बन सकी है और अब यहाँ पर
پیپلز پارٹی ہی کے وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں اس کے مخالف ہوئے، اور جتنی شاید مخالفت کوئی اور کر رہا ہے میئر کراچی کی، اس سے زیادہ سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ اس وقت میئر کراچی کی مخالفت کر رہے ہیں اور اس کو ناپسندیدہ کہہ رہے ہیں۔ ساتھ ہی میئر کراچی نے بھی اپنی لابنگ تیز کر دی ہے، میں نے ان کو ہٹائے جانے کی بات بھی آپ کے سامنے رکھی تھی، وہ بھی اس پر کاؤنٹر جو ہے اٹیک کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اس لیے ہم کھل کے نہیں بول سکتے، میڈیا کے سامنے ڈائریکٹلی میں بات نہیں کر سکتا، لیکن میرے معاملات میں روڑے اٹکائے جاتے ہیں، میرے معاملات میں رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں، اور میرے کاموں کو روکا جاتا ہے، ڈیلے کیا جاتا ہے یا ڈسٹرب کیا جاتا ہے، کیونکہ اس سے چاہے سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہو یا کے ایم سی ہو، وہ ایک انڈیپینڈنٹ گورنمنٹ ہوتی ہے، جس طرح وفاقی گورنمنٹ ہوتی ہے، جس طرح صوبائی گورنمنٹیں ہوتی ہیں، اسی طرح لوکل باڈی گورنمنٹ بھی ہوتی ہے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر معاملے میں، ہر چیز میں ہمیں سندھ گورنمنٹ کی طرف دیکھنا پڑتا ہے، ان کی اپروول، ان کی پاس سمریز بھیجنی پڑتی ہیں، ان کی سمریز روزانہ آتی ہیں، چاہے فنڈ ہوں، اختیارات ہوں، ٹرانسفر ہوں، پوسٹنگ ہوں، اپروول ہو، منظوری ہو، ہر چیز کے لیے ہمیں وہاں کا انتظار کرنا پڑتا ہے، اور وہ اپنے حساب سے ہینڈل کرتے ہیں، نہ صرف چیف منسٹر بلکہ ان کے وزراء بھی۔ تو یہ ایک کھلا جو ہے پہلی مرتبہ ایسا منظر عام پر آیا ہے کہ اتنی شدت کے اختلافات سامنے آئے ہیں۔ معلوم یہ ہوا ہے کہ اس معاملے پر کشیدگی پہلے سے بھی موجود تھی، اور انہی معاملات پر دونوں کی راہیں جدا تھی، لیکن ظاہری سی بات ہے دونوں ایک بڑے منصب پر فائز تھے، اور دونوں بلاول بھٹو کے قریبی سمجھے جاتے ہیں، اسی لیے مین ذمہ داریاں جو پیپلز پارٹی کے پاس سب سے بڑے عہدے ہیں ملک میں، ایک وزیر اعلیٰ کو دیا ہے، اور دوسرے نمبر پر پھر وہ میئر کراچی کو دیا ہے۔ آپ اس میں سے کس کو قصوروار ٹھہراتے ہیں؟ کیا سندھ حکومت واقعی کراچی کی جو لوکل باڈی حکومت ہے اس کے ساتھ تعاون نہیں کرتی، جبکہ وہ بھی پیپلز پارٹی کی حکومت ہے؟ کیا واقعی سندھ حکومت جو کے ایم سی، واٹر بورڈ اور دیگر جو لوکل باڈی کے ادارے ہیں ان سے وہ تعاون نہیں کرتے، یا وزیر اعلیٰ ان کو معاملات پر رکاوٹ ڈالتے ہیں؟ اس پر رائے اپنی ضرور دیجیے گا، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ میئر کراچی نااہل ہیں، ان کی نااہلی کی وجہ سے یہ آگ بھی لگی، اور کراچی کے جو لوکل ایشوز ہیں اس پر وزیر اعلیٰ سندھ ان کو صحیح ڈانٹتے ہیں اور صحیح ان کی شکایت لگا رہے ہیں، وہ واقعی اپنا کام ڈیلیور کرنے میں ناکام رہے؟ کیونکہ سارے کام جو لوکل باڈیز کے ہوتے ہیں وہ وزیر اعلیٰ یا سندھ حکومت کو ہم تنقید کا نشانہ تو بناتے ہیں، لیکن در حقیقت چاہے ٹرانسپورٹ کے کام ہوں، روڈوں کے کام ہوں، سیوریج کے کام ہوں، بریجز کے کام ہوں، کچرا اٹھانے کے کام ہوں، پانی کے کام ہو، چاہے سیوریج کا ہو یا صاف پانی ہو، یہ تمام کے تمام لوکل گورنمنٹ کے کام ہوتے ہیں، یہ کے ایم سیز کے کام ہوتے ہیں، واٹر بورڈ کے کام ہوتے ہیں، جو کہ ڈائریکٹلی میئر کراچی معاملات دیکھتے ہیں۔ تو کیا وزیر اعلیٰ سندھ صحیح ان کی شکایت کر رہے ہیں، صحیح کہتے ہیں کہ ان کی پرفارمنس اتنی بہتر نہیں ہے کہ جتنی ہونی چاہیے تھی، کراچی کے لوگوں کے ساتھ یہ زیادتی کر رہے ہیں؟ اس حوالے سے آپ لوگوں کی رائے کا بڑا انتظار صرف مجھے نہیں بہت سارے لوگوں کو ہے، اور اسی رائے کی بنیاد پر بہت جلد بڑا فیصلہ بھی متوقع ہے۔ آپ لوگ اس حوالے سے جو بھی رائے رکھتے ہوں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اچھا، اس کے علاوہ میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا چلوں کہ میں نے چونکہ چینل نیا بنایا ہے، تو جن دوستوں نے شیئر نہیں کیا ہے وہ شیئر بھی کریں۔ یہ میرا آپ سے محبت میں ایک آپ سے مطالبہ ہے کہ اپنے دوستوں عزیزوں سے شیئر کیجئے گا، اور آپ دیکھیں کہ کیا یہ بیل آئیکن آپ نے پریس کیا ہوا ہے، سبسکرائب کر کے یہ کائنڈلی ضرور کیجیے گا۔ فی الحال میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اگلے پروگرام تک کے لیے اس کی اپڈیٹ بھی آپ سے ضرور شیئر کروں گا۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔